नाजरीन, आप जानते हैं कि इस वक्त हम नोबल पब्लिक स्कूल वहीदत कॉलोनी जुटियाल के स्कूल में मौजूद हैं और इससे पहले स्कूल का तारुफ टीचर्स का और प्रिंसिपल से इंटरव्यू ये हमने कर दिया है। तो अभी हम क्लास नर्सरी में आए हैं, तो यहाँ जो टीचर हैं आइए हम उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं, मिलाते हैं, तो उनसे उनके कमेंट्स पूछिए। जी मैडम, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। आपका नाम? आई एम समीना। तो आपकी क्वालिफिकेशन क्या है? BA डन 1 ईयर मोंटेसोरी डिप्लोमा सर इन पाकिस्तान मोंटेसोरी काउंसिल। अच्छा, आपने बाकायदा तौर पे आपने किसी इदारे से आपने ये कोर्सेज किए हैं? जी सर। मोंटेसोरी का और लर्निंग? यस सर, मैंने पाकिस्तान मोंटेसोरी काउंसिल से 1 ईयर का मतलब डिप्लोमा लिया हुआ है। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आप बच्चों को पढ़ाते हुए आपको अभी तक कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी, या आप तो टीच करते हुए कोई बच्चे छोटे ना समझ है, बिल्कुल ये अनमेच्योर हैं, तो ये आपको तंग करते हैं, तो इनको कैसे डील करती हैं? सर मैं इनको बच्चों को मतलब कॉन्सेप्ट के बारे में शुरू में मैं इनको फ्लैश कार्ड्स एंड स्टोन्स के ज़रिए, इनकी मटेरियल है तो फ्लैश कार्ड्स के ज़रिए इनको मैं बच्चों की कॉन्सेप्ट देती हूँ। ये लोग मतलब ईज़िली कर सकते हैं फ्लैश कार्ड्स के ज़रिए। अच्छा, इसमें ये कार्ड्स हैं? कार्ड्स है सर, फ्लैश कार्ड्स है, इसके ज़रिए ये लोग बच्चे ईज़िली। ये गिनती 1 2 3 जब इसकी बताते दिए इस काउंटिंग की कॉन्सेप्ट देती हूँ सर। ठीक होगी। स्टोन्स के ज़रिए भी मैं इनकी कॉन्सेप्ट देती हूँ बच्चों को। ठीक है। अच्छा, तो आपको इसमें जो आपको सैलरी मिलती है नोबल पब्लिक स्कूल से, जो आपको ये पैकेज होता है, जो भी आप कह लें, तो उससे आप मुतमईन हैं? यस सर, आई एम सेटिस्फाइड। यस। तो इसकी वजह क्या है? ये तो बहुत कम देते हैं प्राइवेट सेक्टर में, आप किस तरह मुतमईन हैं आप? सर यहाँ पे मतलब मेरे बच्चों को काफ़ी, मेरे साथ बच्चे अच्छे जा रहे हैं अभी, तो मैं बच्चों से खुश हूँ। मतलब ये भी मुझसे कि बच्चे अभी कुछ सीख जाते हैं, मुझे खुशी है कि मतलब सैलरी जितनी भी हो लेकिन बच्चों की लर्निंग हो इधर। जी। तो आप क्या सोच के इस फील्ड में आई हैं कि कल को आपको गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब मिलती है, या अपना कोई स्कूल खोलना है आपने, या गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब मिलती है, अपना एक्सपीरियंस गेन करना है, या एज ए आप वॉलंटियरली ये काम करें, तो क्या सोच के इस फील्ड में आई हैं? सर मैंने सोचा है कि आगे मैं अपना एक मोंटेसोरी स्कूल खोलूं। मैंने सोचा है मेरे माइंड में कि मैं एक मोंटेसोरी स्कूल खोल लूं, तो इसलिए मुझे एक्सपीरियंस की ज़रूरत थी, तो एक्सपीरियंस के लिए मैंने ये किया सर की। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। अभी आपके बच्चों से ज़रा हेलो हाय करते हैं, तो इसमें आप किसी से अस्सलाम वालेकुम बेटा। आपका नाम क्या है? शैरिश। जोर से बोलो। शैरिश है। किस क्लास में पढ़ते हो? किस क्लास में? नर्सरी में पढ़ते हो। आपकी टीचर आपको अच्छा पढ़ाती हैं? क्या पढ़ाती हैं? ABC पढ़ाती हैं। उसके अलावा 1 2 3। शाबाश, बहुत अच्छे बच्चे, शाबाश। कोई पोएम, कोई पोएम? क्या हाल है आपके? ठीक हो? आप इस स्कूल का नाम क्या है आपके स्कूल का? नोबल पब्लिक स्कूल। नोबल पब्लिक स्कूल है। किस क्लास में पढ़ते हो? प्रेप में पढ़ते हो? हाँ। अच्छा, तो प्रेप में आप क्या सुनाओगे हमें आज? सुनाओगे? हाँ। सुनाओ, जोर से, लाउडली सुनाओ। सुनाओ, उधर देखो, सामने देखो। हाँ, देख के सुनो। अब बताओ, सुनाओ, कोई पोएम सुनाओ। शाबाश। अच्छा, 1 2 सुनाओ, 1 2 सुनाओ, 10 तक, 1 से 10 तक। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। शाबाश, क्लैप्स होने चाहिए। शाबाश। अच्छा, इसके बाद आप मुझे ABC सुनाओ। ABCDFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ। शाबाश, फिर क्लैप्स, बहुत ज़ोरदार करना था। अच्छा, आपकी टीचर जो पढ़ाती हैं आप उससे मुतमईन हो? अच्छा पढ़ाती हैं? आपके टीचर अच्छा पढ़ाती हैं? हाँ। अच्छा पढ़ाती हैं? हाँ। समझ आती है जो पढ़ाती है? आपको समझ आती है? हाँ। बिल्कुल सही तरीके से समझ आती है। चले, बहुत बहुत शुक्रिया एहसन, थैंक यू वेरी मच।
آپ کے ٹیچر کیسے پڑھاتے ہیں؟ آپ کو سمجھ آتی ہے جو ٹیچرز پڑھاتے ہیں آپ کو؟ ٹیچر اچھے ہیں آپ کے؟ بالکل صحیح سمجھ آتی ہے؟ کیا بنو گے بڑے ہو کے؟ ڈاکٹر. ڈاکٹر بنو گے؟ چلو کلیپنگ بچے کے لیے تعلیم. ابھی آپ آ جاؤ. آپ کا نام؟ عدنان. عدنان. کس اسکول میں پڑھتے ہو؟ نوبل پبلک میں. نوبل پبلک اسکول میں پڑھتے ہو. اچھا کیا بنو گے بڑے ہو کے؟ ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں. ڈاکٹر بننا چاہتے ہو؟ ٹھیک ہے. آپ کے ٹیچرز کیسے پڑھاتے ہیں آپ کو؟ اچھا پڑھاتے ہیں. جو پڑھاتے ہیں اس کی سمجھ آتی ہے؟ ٹیچر سے سوال کرتے ہو؟ جب ہوم ورک کر کے آتے ہو آپ نہیں کر کے آتے ہو تو ٹیچرز مارتے ہیں سمجھاتے ہیں کیا کرتے ہیں آپ کے ساتھ؟ نہیں مارتے. نہیں مارتے ہیں. کہتے ہیں اچھا کرتے ہو نہیں ہیں یہی کہتے ہیں؟ کیا بات ہے زبردست. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا کیا نام ہے بچے آپ کا؟ عبید اللہ شیخ. عبید اللہ شیخ. کہاں سے بلانگ کرتے ہو؟ استور سے. استور سے. کیا استور والے تو بہت زیادہ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں یار. تو یہ کس اسکول میں آپ پڑھتے ہو؟ میں نوبل پبلک اسکول میں. نوبل پبلک اسکول میں. نوبل پبلک اسکول کے ٹیچرز کیسے پڑھاتے ہیں آپ کو؟ ٹیچ کیسے کرتے ہیں؟ بہت اچھا کرتے ہیں. بہت اچھا کرتے ہیں. تو کوئی مسٹیک کرتے ہو غلطی کرتے ہو تو مارتے بھی ہیں ڈانٹتے بھی ہیں؟ مارتے نہیں بلکہ سمجھاتے ہیں کہ دوبارہ یہ غلطی نہیں کرو. اور آپ کو سمجھ آ جاتی ہے؟ ہاں سمجھ میں آتی ہے. تو ٹیچرز کوالیفائڈ ہیں سمجھ آتی ہے اچھے اخلاق والے ٹیچرز ہاں ہیں؟ اچھے اخلاق والے ہیں. یا پھر وہ تھوڑا سا وہ کھچاؤ کرتے ہیں کان شان پکڑتے ہیں مارتے ہیں؟ کبھی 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 مارتے ہیں. کیوں مارتے ہیں؟ غلطیاں زیادہ جب کرتے ہیں تو غلطیاں کیوں کرتے ہو ہیں؟ بس کبھی کبھی ہو جاتا ہے. چلو ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. آ جاؤ بچے آپ آ جاؤ. جی بچے آپ کا نام؟ عمرانہ. عمرانہ. کس کلاس میں پڑھتے ہو؟ 7th کلاس میں پڑھتے ہو. تو کیسے پڑھاتے ہیں ٹیچرس؟ بہت اچھا پڑھاتے ہیں. بہت اچھا پڑھاتے ہیں. اور آپ کو سمجھ آتی ہے؟ یس سر. پوری سمجھ آتی ہے؟ یس سر. ہوم ورک کرتے ہو؟ یس سر. جب نہیں کر کے آتے ہو تو ٹیچر کیا کرتے ہیں؟ اگلے دن کر کے آؤ کہتے اچھی طرح. اگلے دن کر کے آؤ کہ چھوڑ دیتے ہیں؟ اور کوئی فائن شائن جرمانہ مار پیٹ؟ ہاں سر. کیا ہاں سر مارتے ہیں؟ نہیں سر فائن کا بھی. فائن کرتے ہیں تو آپ دے دیتے ہو فائن؟ ہاں سر. مارتے نہیں ہیں؟ نو سر. نہیں مارتے. سمجھاتے ہیں؟ یس سر. ٹیچر سے آپ مطمئن ہو؟ یس سر. اچھے ٹیچر ہیں؟ بہت اچھے. چلو بہت بہت شکریہ بیٹا. تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ ناصر زمان. ناصر زمان صاحب. تو آپ یہاں پہ کیا پڑھاتے ہیں؟ میں یہاں پہ اسلامیات اور اردو پڑھاتا ہوں. اسلامیات اردو پڑھاتے ہیں. تو آپ کی بیسک ایجوکیشن کوالیفیکیشن کیا ہے؟ میں عالم فاضل ہوں اور ایم اے عربک. اچھا عالم فاضل ہے اور ایم اے عربک. جی. میں ماسٹرز کیا ہے آپ نے؟ جی جی ماشاء اللہ. تو آپ یہاں بچوں کو کیا کچھ سکھاتے ہیں یا پڑھاتے ہیں؟ ہم بچوں کو یہاں پہ اسلامیات کے سبق کے ساتھ ساتھ ان کے کچھ اسلامیات کے اندر جو مسائل ہیں روزے کے مسائل ہو گئے نماز حج وغیرہ ان سب کے مسائل کے ساتھ ساتھ ان کو بتا رہے ہیں کہ جو اس دور میں ہمارے اندر جو خامیاں ہیں وہی بچوں کو ساتھ ساتھ درس میں پڑھاتے ہیں. اور چھوٹے بچوں کو ناظرہ بھی پڑھاتے ہیں اور نماز بھی پڑھاتے ہیں ان کو. نماز کے پھر ان میں فرائض واجبات سنن یہ بھی ان کے ساتھ پڑھاتے ہیں. اچھا بہت. ناظرین اس میں بہت اچھی بات ہے یہ جو نماز پڑھاتے ہیں اور سکھاتے ہیں اس کا ترتیب. اور ایک عام بندہ ایک عام ٹیچر ہوتا ہے اس کے بنسبت ایک عالم ہوتا ہے فارغ ہوتا ہے فاضل ہوتا ہے تو وہ بہتر طریقے سے ٹیچ کر سکتا ہے بہتر طریقے سے اچھے برے کی تمیز حلال حرام کی تمیز. تو یہ چیزیں جو ہے وہ بہتر طریقے سے ایک عام ٹیچر کے نسبت ایک عالم جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے بچوں کو ٹیچ کر سکتا ہے. تو ہمیں خوشی ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کے اسکولوں کے اندر اس طرح کے ٹیچرز کوالیفائڈ ٹیچرز بھی موجود ہیں اور جن سے معاشرے کی اس میں اب معاشرے کی جو ہے وہ برائیاں جو آہستہ آہستہ معاشرے کی برائیوں کو ختم کر دیں گے انشاءاللہ. جو ہے وہ اس طرح کے ٹیچرز جو ہے ہمارے معاشرے میں ہمارے سکولز میں ہمارے اداروں میں کوالیفائڈ اور میرٹ بیس پہ آ جائے تو یہ یقیناً جو ہے ہمارا ملک ہی نہیں بلکہ ہمارا جو گلگت بلتستان کی بہت اچھے اس میں اپنا نام بنا سکتا ہے اچھے رینکنگ میں جا سکتا ہے. جی سر آپ کا نام؟ سخاوت اللہ. سخاوت اللہ صاحب. آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے؟ ایم ایس سی باٹنی. ایم ایس سی باٹنی میں آپ نے ایم ایس سی کیا ہوا ہے. کہاں سے کیا ہوا ہے؟ کراکرم یونیورسٹی. کراکرم یونیورسٹی سے کیا ہوا. تو یہاں بچوں کو کیا پڑھاتے ہیں آپ؟ بیالوجی پڑھاتا ہوں 9th والوں کو اور باقی کلاسوں کو سائنس کے سبجیکٹ پڑھاتا ہوں.
اچھا بایو آپ پڑھاتے ہیں, جب بایو پڑھاتے ہیں تو آپ کے یہاں کوئی لیب شیپ ان کو وہ ڈائسیکشن وغیرہ کا ہوتا ہے یا کوئی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, تو اس میں آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کا اپنا لیب ہے یا کہیں گورنمنٹ سے یا پرائیویٹ سیکٹر میں یا کسی سے آپ ہیلپ لیتے ہیں؟ ہم گورنمنٹ جب ہمیں لیب کا کام ہوتا ہے تو ہم گورنمنٹ اسکول سے وہ مدد لیتے ہیں. اور ہمارے پاس سے لیب کی ضرورت بھی نہیں پڑتی ہے, ہمارا مڈل لیول کا اسکول ہے, تو جو ہم ڈائیگرام سے ہی بچوں کو سکھاتے ہیں. ٹھیک ہے. باقی سائنس سبجیکٹ میں بچوں کو ہم ڈائیگرام کے ذریعے لیکچر کے ذریعے سمجھاتے ہیں. اچھا, اب ان کو ڈائیگرام کے تھرو سمجھاتے ہیں اور اس کے پھر میٹرک کی لیول او لیول کے بعد جو یہ بچے جائیں گے تو پھر اس میں ڈائسیکشن ہوگا, پھر یہ ساری چیزیں تب سکھائی جائیں گی. اب بیسک میں آپ جسٹ ڈائیگرام بناتے ہیں, اس کے پھر پارٹس کو ظاہر کرتے ہیں کہ اس میں یہ چیزیں پائی جاتی ہیں, یہ چیزیں ہیں. تو آپ کے بچے جو ہیں وہ آپ اکثریت یہاں بچے لوکل زیادہ ہیں, نان لوکل زیادہ ہیں, کیا حساب ہے؟ یہاں لوکل بھی ہیں, نان لوکل بھی ہیں. تقریباً لڑکے دور دراز علاقے سے آ کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں کے لوکل بھی کافی ہیں اور زیادہ تر نان لوکل ہیں. زیادہ تر نان لوکل. تو اس میں کوئی آپ کو پریشانی ہوئی بچوں کو سمجھانے میں, ان کو آپ کو لیکچر دینے میں کسی قسم کی پریشانی, یا کوئی ایسے کہ جس کی سمجھ نہیں آ رہی ہو آپ کے کسی بچے کی سائیکی کے حوالے سے اور ان کے ایٹیچیوڈ کے حوالے سے؟ تو اس میں آپ بعض اوقات بچے دور دراز علاقے سے آتے ہیں اور وہاں کے جو ٹیچرز ہوتے ہیں پتہ نہیں, یا بچے ایسے ہوتے ہیں جو ادھر آ کر ایڈجسٹ ہونے میں کافی مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس لیے تھوڑا عرصہ گزرنے کے بعد وہ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ وہ آسانی سے بھی کر لیتے ہیں لیکچر. اور وہ چلے ٹھیک ہے. تو یہاں پرائیویٹ سیکٹر میں تو ہم نے سنا ہے یہاں سیلری وغیرہ اتنے مطلب پیکیج نہیں ہے, تو آپ کا کیسے گزارا ہوتا ہے ان کی سیلری سے؟ آپ مطلب آپ جسٹ اپنا ایکسپیریمنٹ کے لیے کرتے ہیں, آپ ایز اے جاب کرتے ہیں, آپ ایز اے والنٹیئرلی کرتے ہیں, کس طرح کی یہ جاب ہے آپ کی؟ اور اگر جاب آپ کا ہے تو یہ پیکیج سے آپ مطمئن ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر دیتا ہے؟ ہاں, کسی حد تک ہم مطمئن ہیں, کیونکہ ٹیچنگ کا پیشہ نوبل پیشہ ہے جس سے ہم انسان کی خدمت کر سکتے ہیں, کسی کو اچھی راست پر لا سکتے ہیں. اسی لیے ہمیں تجربہ بھی ملتا ہے, تو اسی لیے ہم کرتے ہیں. چلے بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ نوبل پبلک اسکول میں آپ ٹیچ کرنے آئے, تو آپ کہاں سے آئی؟ یا آپ کے نوبل پبلک اسکول کے ٹیچر ہیں یا آپ والنٹیئرلی آئی ہیں؟ میں والنٹیئرلی آئی ہوں. میں ایجوکیشن کالج سے ڈی کر رہی ہوں, تو یہ ہمارا 3rd سیمسٹر کا لاسٹ مہینہ جو ہے وہ ہمارا ٹیچنگ پریکٹس کا ہے, تو ہم پریکٹس کے لیے نوبل اسکول آئے. اچھا, یہ کالج آف ایجوکیشن کے آپ اسٹوڈنٹ ہیں, آپ پریکٹس کے لیے یہاں ہیں, تو کتنے دن کی پریکٹس ہے یہاں پہ؟ 25 ڈیز. 25 ڈیز. تو 25 ڈیز میں آپ لرن کریں گے بچوں کو خود بھی, اور یہ کس طرح کا پرائیویٹ سیکٹر کو آپ دیکھتے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے؟ کچھ ایکسپیرینس ملا آپ کو؟ ہاں, پرائیویٹ سیکٹر کا ہمیں ملا, اسپیشلی اسکول کے بارے میں. اچھا, اسکول کے حوالے سے, یہ بچوں کے حوالے سے کیا ایکسپیرینس رہا آپ کا ابھی تک؟ یہ بچے جو آپ پڑھاتے ہو اس کو صحیح رہے, اور بچے صحیح سے لے رہے ہیں. اچھا, تو ابھی جو آپ ان کو پڑھاتے ہو یہ آپ کا یہ سلیبس کا حصہ ہے, یا پھر آپ اپنے اس کے ٹیچنگ کو اس میں استعمال کرنے کے لیے پڑھاتے ہو, یا آپ کا سلیبس کا حصہ ہے یہ؟ جی, کیا کہیں گے آپ؟ یہ ہمارا سلیبس کا حصہ ہے. آپ کا سلیبس کا حصہ ہے یہ. تو اس میں کیا کچھ پڑھاتے ہیں؟ سبجیکٹس کون سے ہیں آپ کے؟ سبجیکٹس ادھر میں سائنس, اسلامیات اور SST پڑھا رہی ہوں. اپنی مرضی ہوتی ہے. اچھا, اس میں اپنی مرضی اپنی مرضی کی ہوتی ہے. تو اس میں ڈیوریشن کتنا ہے, کتنا ڈیوریشن ہے, عرصہ کتنا ہے آپ کا ٹریڈنگ کا, کتنا عرصہ ہے؟ 25 ڈیز کا ہے. 25 ڈیز میں آپ نے یہ کورس کمپلیٹ کرنا ہے؟ جی. تو اس میں کتنے دن ہو گئے آج آپ کے؟ ہمارے تقریباً 20 ہو گئے. 25 ڈیز آپ کے رہتے ہیں. جی. تو اچھا, اس میں کچھ آپ کو اسٹائفن گورنمنٹ دیتا ہے, یا کچھ آپ کو جسے ہم پاکٹ منی کہتے ہیں وہ دیتا ہے, یا فیسیلیٹیٹ کرتا ہے؟ ہاں, فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, لیکن پاکٹ منی وغیرہ نہیں. کچھ بھی نہیں دیتا. کچھ بھی نہیں. تو یہ پک اینڈ ڈراپ کون کرتا ہے؟ نہیں, وہ ہم خود کرتے ہیں. آپ خود کرتے ہیں. تو آپ کو نومینیشن جب کرتے ہیں تو آپ کے اوپر مینشن ہوتا ہے کہ آپ 3 جو ہے فلاں سکول کے, آپ 2 اس سکول کے, یہ مینشن ہوتا ہے؟ جی جی سر, مینشن ہوتا ہے. یہ مینشن ہوتا ہے سکول میں. تو اسٹائفن کوئی نہیں دیتے, آپ اپنے خرچے پہ آتے ہو, اپنے خرچے پہ جاتے ہو, اور ٹائمنگ وغیرہ کا کوئی ٹائمنگ یہی ہے, اسکول کے ٹائمنگ پہ ہی آنا ہے. اسکول کا ٹائمنگ. تو لاسٹ میں آپ ان کو کیا رپورٹ سبمٹ کرواتے ہیں ان کو کہ آپ کا جو 25 ڈیز پورے ہوتے ہیں, تو ان کو جا کے آپ کیا پروف کرتے ہو کہ ہم نے فلاں سکول سے یہ کیا ہو؟
हमारे पास ये सारा काम होता है। हमने यहाँ पे पढ़ाने से पहले हमें लेसन प्लानिंग करनी पड़ती है, तो वो हमने किए हैं वो सारे, और फिर वो सारे कंप्लीट करके 25 डेज़ के 25 लेसन प्लान होंगे, जिसमें हम फ्लैश कार्ड वगैरह, टीचिंग मेथड वगैरह हो सब कुछ होगा। फिर वो हम अपने स्कूल में, कॉलेज में ले जाके दिखाएंगे। अच्छा, इसमें ज़ाहिर है कुछ चीज़ें चाहिए होंगी, मार्कर चाहिए होंगे, चार्ट चाहिए होंगे, बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती, तो ये इसकी पेमेंट कौन करता है? आप अपने आपके पॉकेट मनी से करते हो या कॉलेज ऑफ एजुकेशन करता है? हम अपनी पॉकेट मनी से करते हैं। पॉकेट मनी से करते हैं। कॉलेज ऑफ एजुकेशन आपको कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है इस हवाले से? नहीं। पिक एंड ड्रॉप भी नहीं दे रहा है? नहीं। तो उसके बहुत सारी बसेस पड़ी हुई है कि ये कहाँ लेके जाते हैं? क्यों आप लोग मुतालिबा नहीं करते हैं पिक एंड ड्रॉप का और इस तरह का? नहीं, हम लोग के पास ही हैं। आप पास हैं, तो जो दूर वाले हैं? दूर वाले इधर जब स्कूल से छुट्टी होती है तो वो कॉलेज जाते हैं, कॉलेज से फिर वहाँ से बसेस पे जाते हैं अपने घर। वहाँ से बसेस पे जाते हैं, मतलब वो पॉइंट उन्होंने रखा हुआ है पिक एंड ड्रॉप का, लेकिन जो करीब है उनके लिए नहीं। बाकी स्टाइफन वगैरह कुछ भी नहीं दे रहे हैं आपको, तो ये उनको आप जमा कराते हैं, तो बस उसके बाद वो कहेंगे थोड़ा सा क्लैपिंग करेंगे, फिर कहेंगे छुट्टी? ऐसा है? मार्क्स मिलेंगे सर, हमारे 100 मार्क्स का ही है। अच्छा, तो ये आपका असाइनमेंट है? जी असाइनमेंट है। असाइनमेंट, ये आपका असाइनमेंट है, उसके मार्किंग होगी, उसके बाद रिजल्ट बनेगा, तो फिर अच्छा इसकी जो प्रूफ सब्जेक्ट ही ये प्रैक्टिकम का सब्जेक्ट है, ये प्रैक्टिकम में यही करते हैं, टीचिंग प्रैक्टिस। इसमें प्राइवेट सेक्टर आपको बैकग्राउंड पे, जैसे यहाँ नोबल पब्लिक स्कूल आप आ गए हैं, तो इसका क्या कैरेक्टर है? ये क्या कर सकता है? आपको सर्टिफिकेट देता है? आपको कैसे आपकी जो है परफॉर्मेंस को ये शो कर सकता है? आपको किस तरह ये परफॉर्मेंस को शो करता है कि कॉलेज ऑफ एजुकेशन वालों को कैसे पता चलेगा कि आप इधर आ गए? यहाँ से फिर वो थ्रू प्रॉपर चैनल कोई लेटर? नहीं, वो टीचर्स यहाँ पे आते हैं अक्सर, हमारे सुपरवाइजर्स यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे आते हैं, कोई रिटर्न में कोई नहीं है? रिटर्न में कोई लेटर शेटर नहीं है कि आप 3 जो है नोबल पब्लिक स्कूल में जाएं, तो आप अपनी मर्जी से आए? है सर, रिटर्न में हमें मिला है कि हम आपको स्कूल का नाम मिला है? जी, हम 9 लड़के हैं ना इस स्कूल में, हम इस स्कूल के लिए नॉमिनेट हुए हैं, और हफ्ते में हमारे कॉलेज से सुपरवाइज़र आते हैं, फिर यहाँ आके हमारे लेसन प्लान चेक करते हैं, हमें क्लासेस में ऑब्जर्व करते हैं कि हम किस तरह टीचिंग कर रहे हैं, किस तरह स्टूडेंट को लर्निंग के लिए। अच्छा, यानी मॉनिटरिंग सिस्टम है इनका, आपको मॉनिटर करते हैं, कॉलेज ऑफ एजुकेशन वाले मॉनिटर करते हैं वक्तन फ़वक्तन। अच्छा, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी खुशी हुई। इंशाल्लाह फिर अगले किसी कोई प्रोग्राम में आपको ज़रूर इनवाइट करेंगे। ओके, खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम नोबल पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल सर अब्दुल कयूम के पास आए हुए हैं, तो इनसे जानते हैं कि ये नोबल पब्लिक स्कूल का ऑनर भी है और ये टीच भी करते हैं, तो आइए इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं सर? अल्लाह के करम में बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा सर, आप मुझे ये बताइएगा कि आप पहले तो अपने बारे में बताएं कि आपको ये ख्याल कैसे आया कि ये एक स्कूल बनाया जाए? ये आपका क्या था, विज़न था, मिशन था, क्या सोच के आपने स्कूल बनाया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अब्दुल कयूम है और ये मैं तकरीबन 2001 से मैं ये स्कूल चला रहा हूँ। तकरीबन ये हमारे 16-17 साल हो गए हैं। सही। शुरू में तो मुझे टीचिंग से कोई ख़ास वो इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब मैं मास्टर करके यहाँ पे आने के बाद फिर मैंने इस शोबे से मुंसलिक रहा। शुरू में तो मुझे अजीब सा लगता था, क्योंकि यहाँ पर टीचिंग के शोबे को उस नज़र से नहीं देखते हैं जिस नज़र से देखना चाहिए। तो आहिस्ता आहिस्ता मुझे शौक़ आ गया और मेरे अंदर एक विज़न, मैंने एक सोच, एक उससे इस स्कूल को आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारे मुझे मसाइल का सामना करना पड़ा और बहुत से प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा और बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। और मेरा विज़न ये था कि यहाँ पर जो गरीब बच्चे हैं जो तालीम हासिल नहीं कर सकते हैं और जो जिनके पास इतना पैसे नहीं होते, जो तालीम हासिल नहीं कर सकते हैं, उनको हमने इस माशरे का एक हिस्सा बनाना है। जिस तरह अमीर के बच्चे या दूसरे जो मालदार लोग हैं,
मालदार लोग हैं उनके बच्चे पढ़ते। इसी तरह हमने उन गरीब बच्चों को तालीम देने के लिए मैंने एक विज़न था, मेरा एक मकसद था, इस वजह से मैंने इस स्कूल का बुनियाद रख लिया। और अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है शुरू में तो हमें बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा, लेकिन अल्लाह के फजल से आज जो है हम अपने मकसद में पूरे काम। अच्छा सर, मुझे ये बताइए कि आप गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर रजिस्टर होते हैं, अगर होते हैं तो कैसे होते हैं, तो और गवर्नमेंट की क्या सुपरविज़न होती है, आपके ऊपर क्या कमांड होता है, और वो वक्तन फ़वक्तन कोई आपसे हेल्प लेते हैं या आपको फैसिलिटेट करते हैं गवर्नमेंट के हवाले से, अपने इदारे के हवाले से, रजिस्ट्रेशन के हवाले से, क्राइटेरिया के हवाले से थोड़ा बता दीजिएगा। जी, ये बिल्कुल ये एक रजिस्ट्रेशन होता है, एक्ट है, उसके तहत या जितने भी प्राइवेट स्कूल होते हैं वो रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है। एजुकेशन एक्ट के तहत, एजुकेशन एक्ट के तहत इनको हम रजिस्ट्रेट करवाते हैं। रजिस्टर कहाँ करवाते हैं? रजिस्टर डायरेक्टरेट में करवाते हैं, डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में जी, डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में इनको हम रजिस्टर्ड करवाते हैं। और इनका पूरा सिस्टम है, एक तरीक़ेकार है और वो मुख्तलिफ़ किस्म के मराइल से इनसे गुज़र के हमने ये रजिस्ट्रेशन का अमल कराना पड़ता है। उसके बाद फिर हमारे स्कूल डायरेक्टरेट के अंडर में जाते हैं जो प्राइवेट स्कूल हैं, और जो हाई स्कूल वगैरह हैं हमारे तो खैर मिडिल लेवल तक हैं, और हाई स्कूल जो हैं वो उनका जो है वो पहले इधर यहाँ पर डायरेक्टरेट में भी इनका रजिस्ट्रेशन होता है, उसके बाद फिर वो एफिलिएशन जिस बोर्ड के साथ करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। अच्छा, एफिलिएशन। और गवर्नमेंट की तरफ से प्राइवेट सेक्टर के लिए फंडिंग वगैरह हैं, ग्रांट वगैरह हैं, लेकिन मैंने अभी तक कोई अप्लाई नहीं किया गवर्नमेंट की तरफ, गवर्नमेंट के ग्रांट को अप्लाई मैंने नहीं किया, लेकिन यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर को मिल रहा है, ग्रांट मिल रहे हैं, ठीक है, तो लेकिन मैंने कभी अप्लाई नहीं किया। जी। अच्छा, ये आपका जो टीचर्स स्टैंडर्ड है या टीचर का क्राइटेरिया आपका कैसा है कि किस टाइप के किस्म के टीचर्स, जिसकी मिनिमम एजुकेशन क्या हो, मैक्सिमम एजुकेशन क्या हो, उसमें फिर पीटीसी, सीटी जैसे गवर्नमेंट में होता है कि एनटीएस पास होते हैं, सीटी होती है, पीटीसी होता है, एफबीटी, मुख्तलिफ कोर्सेज होते हैं। तो हमने अक्सर सुना है प्राइवेट सेक्टर के अंदर ऐसे बच्चे जो मैट्रिक, इंटरमीडिएट या ग्रेजुएट, तो जिनको जॉब नहीं मिलती, जस्ट वो अपने टाइम पास के लिए या कोई इस टाइप के उसमें इस प्राइवेट सेक्टर को ज्वाइन करते हैं। तो इस हवाले से क्या कि आपका स्टैंडर्ड क्या है टीचर्स का? जी, ये तो खैर बिल्कुल ये गलत है जो कह रहे हैं कि मैट्रिक पास के जो अपना टाइम पास करता है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जितने भी प्राइवेट सेक्टर है उनका भी एक तरीक़ेकार होता है। जिस तरह एनटीएस वगैरह का टेस्ट होते हैं, एफपीसी के टेस्ट होते हैं, इसी तरह हमारा भी टेस्ट होता है। मेरा अपना स्कूल का, यानी मेरे ख्याल से तमाम स्कूल जो प्राइवेट सेक्टर है, क्योंकि मैं PSNGB का मैं रुकन भी हूँ, क्योंकि हमें पता होता है कि इसमें कौन से स्कूल का क्राइटेरिया क्या है। तो अमूमन प्राइवेट स्कूल का ये होता है कि सबसे पहले इनका हम टेस्ट लेते हैं, टेस्ट से क्वालिफाई करना होता है कोई भी टीचर, यानी मिनिमम एजुकेशन जो है वो FSC यानी मिनिमम FSC मिनिमम, यानी मास्टर हो, ग्रेजुएशन हो, ये जो मैट्रिकुलेट मेरे ख्याल से बहुत कम है जो कह रहे हैं कि मैट्रिक। अच्छा, वैसे रखते भी हैं मैट्रिक पास कोई अगर टीचर? ट्रेनीज हम रखते हैं, इसको हम अपॉइंट नहीं करते, यानी वो उसको सैलरीड नहीं करते। जी, वो नहीं करते हैं, यानी उसको हम एज अ हेल्पर रखते हैं। वो कोई यानी हमारे स्कूल की या कोई बच्ची इस तरह फारिग बैठी हुई है तो वो कहते हैं हमें एक्सपीरियंस गेन करते हैं, सिर्फ एज अ ट्रेनीज, यानी उसको एज अ हेल्पर रखते हैं, यानी वो यहाँ। अच्छा, तो इसमें एक मास्टर वाला, एक MBA वाला, BBA वाला, जो भी मास्टर है, एक टीचर आता है, तो इसका जो है क्या जो पैकेज होता है, हमने सुना ये कि प्राइवेट सेक्टर में बहुत कम पैकेज है, तो इससे ये मुतमईन होते हैं, इसकी क्या वजह थी, ये एक्सेप्ट कैसे करते हैं, जबकि गवर्नमेंट में दीगर इदारों में कि बड़ी बड़ी इनकी डिमांड्स होती हैं, तो आपके जो छोटा सा पैकेज होता है वो क्यों एक्सेप्ट करते हैं, इसके क्या रीज़न है? असल में ये पेशा जो है वो बहुत मुक़द्दस है मेरे ख़्याल से। मेरे अपने स्कूल की बात कर रहा हूँ, मेरे स्कूल के जितने भी टीचर्स यहाँ पर मेरे स्कूल में आते हैं तो वो उनका यही होता है कि ये एक मुक़द्दस पेशा है। हम अपने जो एबिलिटी है, अपनी काबिलियत जो है वो बच्चों में उनका ये एक विजन होता है कि जब वो आते हैं तो यही कहते हैं कि हमें सैलरी से कोई वास्ता नहीं। यानी मेरे स्कूल के जो असातिज़े कराम है, जितने भी टीचर्स हैं, उनका सैलरी से मेरे ख़्याल से कोई वो नहीं। वो कहते हैं कि हमने
ہمارا مشن جو ہے وہ اپنے بچوں کو پڑھانا ایک مقدس شعبہ ہے. اس شعبے کو ہم نے چوز کیا ہے تو وہ زیادہ تر اس کی نسبت سیلری کی نسبت ان کا ایکسپیرینس جو ہوتا ہے وہ زیادہ ان کو ایکسپیرینس ہوتا ہے. ناظرین یہاں کے ساتھ تو جی قیوم صاحب آپ کی جو پرائیویٹ سیکٹر میں کوئی ادارہ ایسا ہے کہ جو مانیٹرنگ کرتا ہے آپ کے پرائیویٹ سیکٹر کے جتنے سکولز وغیرہ ہیں ان کو, تو یہ کب بنا ہے اور اس کے یہ کیسے مانیٹر کرتا ہے؟ یہ ڈائریکٹریٹ آپ اس کے ایجوکیشن کے انڈر میں آتا ہے یا آپ کا پرائیویٹ سیکٹر, تو کس طرح مانیٹرنگ کرتا ہے یہ آپ کا جو ادارہ ہے؟ یہ ہمارے جتنے بھی پرائیویٹ سکولز ہیں ان کو ڈائریکٹر آف ایجوکیشن کے تھرو ہم ان کے نیچے ہم وہ کام کر رہے ہیں اور وہ ہمیں مانیٹر کرتے ہیں, جیسے کہ ADI وغیرہ ہمارے اسکول کا مانیٹر کرتے ہیں. اور دوسری بات جو ہے ہمارا اپنا پرائیویٹ سیکٹر کا ایک ہم نے آرگنائزیشن بنائی ہے PSN کے نام سے, آل پرائیویٹ اسکول نیٹ ورک کی طرف سے. ٹھیک. تو ہم خود بھی تقریباً ہمارے انڈر میں پورے GB میں تقریباً 500 سے ابو اسکول ہمارے اس میں امبریلا کے نیچے ہیں. تو ہم خود بھی ہمارے PSN کے تھرو بھی ہم ان اسکولس کو مانیٹر کرتے ہیں اور گورنمنٹ اپنی طرف سے کرتے اور ہم اپنی طرف سے ہمارے جو PSN ہے ان کی طرف سے وہ ہم ان کی مانیٹر کرتے ہیں. اچھا قیوم صاحب یہاں ایک بہت ضروری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا, وہ یہ کہ گورنمنٹ سیکٹر کے اندر جب ٹیچرز کی اپائنمنٹ ہوتی ہے تو اس میں کچھ چیزیں وہ لازمی قرار دیتے ہیں کہ اس میں سب سے پہلے تو یہ NTS پاس ہو, پھر FBT ہو, پھر CT ہو, پھر MA ہو, MAd ہو, MA ہو, BA B.Ed ہو, اور اس کے بعد پھر کوئی ایکسپیرینس ہے. تو آپ کے اس